तबीयत, मिजाज, दिल, रूह कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह सेहत बेहतर है और कोई ऐसी खतरे की बात नहीं है। अब बहुत बेहतर है। आज सुबह डॉक्टर के साथ भी अपॉइंटमेंट थी। रूह को तस्कीन उस वक्त होगी जब पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे। पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे तो रूह को तस्कीन होगी। तो जब से सियासत को आपने खैर बात कहा है तो इन दिनों फिर क्या मसरूफियात होती हैं, क्योंकि सियासत से तो आप छुट्टी ले चुके हैं, किसी सियासी जमात में भी शमूलियत आपने नहीं ली, तो कोई नई सियासी जमात चूँकि मुल्क में सामने आ रही है तो कोई आपको दावत दी गई है कि आएँ? नहीं जी, आप सही कह रहे हैं कि मेरी 11.5 साल तो ज़िंदगी जो है वो 7 हफ्ते में 7 दिन सुबह से शाम तक सिर्फ पीटीआई थी। मैं तो ना कोई कारोबार करता था, ना कोई नौकरी, ना कुछ। तो वो एक बहुत बड़ी तब्दीली है, लेकिन जो तब्दीली होती है उसके साथ इंसान एडजस्ट भी करता है और उससे मौके भी पैदा होते हैं, तो जो अच्छे तरीके से टाइम को इस्तेमाल किया जा सकता है। और सबसे अहम उसके अंदर जो है फैमिली, जिसके लिए बिल्कुल टाइम नहीं होता था, फैमिली को टाइम देने का मौका मिल रहा है। और तो उसमें अच्छी बातें भी हैं। जहाँ तक नई पार्टी का ताल्लुक है, मुझे किसी ने अभी मुझे किसी ने अप्रोच नहीं किया, बिकॉज मेरे ख्याल में मेरी इतनी वाज़ेह पोजीशन है कि मैंने सियासत नहीं करनी है। मैं एक से ज़्यादा दफ़ा कह चुका हूँ कि अगर मुझे सियासत ही करनी होती तो मैं पीटीआई क्यों छोड़ता। अच्छा, इसमें दिलचस्प बात यह ना कि जैसे ही फिर इलेक्शन हुआ, मैंडेट मिला पीटीआई को, तो कई लोग जो छोड़ चुके थे वो वापस भी चले गए। तो इस हवाले से शायद आपके जो रीसेंट पास के इंटरव्यूज़ उनको देख के एक राय बन रही थी कि अगर आप गए भी तो पीटीआई में जाएंगे। तो है इरादा आपका कभी सियासत में वापसी का? अगर है तो फिर पीटीआई से मशरूत है या बिल्कुल ही अब आप वमा अलैना लल बलाग कह चुके हैं? नहीं जी, मेरा कोई इस वक्त सियासत में हिस्सा लेने का कोई इरादा नहीं है मेरा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि अगर सियासत ही करनी हो तो मेरे ख्याल में तो पाकिस्तान में सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जिसमें कोई भी शख्स जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, अच्छाई के लिए काम करना चाहता हो, संजीदा हो, अपने मुफादात के लिए नहीं लेकिन मुल्क की बेहतरी के लिए करना चाहता हो, तो पीटीआई से बेहतर प्लेटफॉर्म और कोई है कोई नहीं। अच्छा साहब, बेलफर्ज खान साहब देर से अगर बाहर आ जाते हैं, उनको अपना मैंडेट एक्सरसाइज करने का मौका भी मिलता है, अवाम को रीग्रुप करने का मौका भी मिलता है, तो वंस ही इज़ आउट फिर क्या आप गौर करेंगे अपने इरादों पर? सियासी तौर पर तो जैसे मैंने कहा, मेरा बिल्कुल वाज़े इस वक्त दमाग, कल क्या होता है अल्लाह जानता है, लेकिन इस वक्त मेरे बिल्कुल जहन क्लियर है। और ये मैं दोहरा देता हूँ बात जो पहले भी कर चुका हूँ कि वो इसलिए है क्योंकि मेरा ये फैसला कि सियासत को मैंने खैरबाद करना है 2023 में, ये 2021 में 2 साल पहले हमारी हुकूमत थी, कोई रिजीम चेंज नहीं हुआ था, कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का जिक्र नहीं था। मैंने उस वक्त किया था, उसमें ज़ाती अंसर शामिल थे, फैमिली के इशूज़ थे, सेहत के इश्यूज़ थे, तो इसलिए तो मैं क्लियर हूँ। लेकिन मैंने आज से 12 साल पहले जो फ़ैसला किया था अपनी एक ज़िंदगी, आपको पता है कि मैं क्या कर रहा था और कितनी मेरी आमदनी थी, उसको सब कुछ छोड़ के अगर मैं आया था तो बहुत साफ मकसद था। एक पाकिस्तान से इश्क है, जैसे शायद सारे पाकिस्तानियों को होता है, देखना चाहते हैं, ख्वाब है, पाकिस्तान को बेहतर देखना चाहते हैं। उस पाकिस्तान मेरे बच्चों के लिए उससे बेहतर मुल्क साबित हो बनिस्बत जो हमारी नस्ल ने जिस तरीके का पाकिस्तान देखा, उसके लिए इमरान खान की नीयत साफ नज़र आती थी, नज़र आता था मुल्क के लिए बेहतरी करना चाहते हैं, तो उनकी हेल्प के लिए हम आए थे। उनका पुरजोर इसरार था, मैंने तो उनसे बहुत दफ़ा कहा कि आपको जो हेल्प चाहिए आप बताएं क्या चाहिए, सियासत में लाना ज़रूरी है, लेकिन उनका इसरार था नहीं, सियासत में आना ज़रूरी है। तो वो 11 साल 11.5 साल वो भी किया। अगर इमरान खान मुल्क की बेहतरी के लिए कोई काम करने को वो कहेंगे, कोई ओहदा शोदा नहीं चाहिए मुझे, तो ज़रूर हम काम करने के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए होगा तो ज़रूर कर देंगे, लेकिन सियासत नहीं। लेकिन अगर वो कहेंगे तो आप काम करने को तैयार हो जाएंगे। ठीक है, बड़ा ज़ुमानी सा जवाब है, लेकिन टेंशन आपकी क्लियर हो गई। बेहतरी के लिए काम करने को। अच्छा, जब खान साहब, असद साहब ज़मान पाक में थे ना गिरफ्तारी से पहले, कोई 300-350 रोज़ पहले, अभी तो उन्हें मेरा ख्याल 320-25 दिन हो गए हैं जेल में, तो हमारी जर्नलिस्ट की उनकी बड़ा फ्रीक्वेंटली यहाँ लाहौर में मुलाकात होती रही। तो जब आप लोगों ने सियासत को खैरबाद कहा, कई लोग जा चुके थे, तो मैंने उनसे पर्टिनेंटली एक सवाल पूछा था कि किसके जाने का बहुत दुख है। तो ये इसके ऊपर मैं लिख भी चुका हूँ, बात भी कर चुका हूँ, रिकॉर्ड भी ले आया हूँ। 2 लोगों का उन्होंने पर्टिनेंटली जिक्र किया था, एक शरीन साहबा का और दूसरा आपका। तो अगर आपके लीडर को इन 2 लोगों का दुख है, तो क्या आपको भी कोई दुख या पछतावा है ऐसा ही जैसे उन्हें है? नहीं, मैं तो आप मुझसे पूछ रहे थे कि रूह को तस्कीन है। इमरान खान जेल में पड़े हुए हों तो रूह को तस्कीन कैसे हो सकती है? तो जाहिर है एक बहुत करीबी साथ रहा, बड़ी मेहनत की, उससे ज़्यादा इमरान खान को मेहनत करते हुए देखा, तो जाहिर है ये, और कुछ लोगों को ये अच्छा भी नहीं लगता। मैं तो पहले भी बोल चुका हूँ
کہ مجھے یہ اسٹریٹجی نہیں سمجھ میں آ رہی تھی. لوگوں کو اگر سمجھ میں آتی ہے تو وہ مجھے بتا دیں کہ بھائی یہ اس میں کیا اچھائی ہے اسٹریٹجی میں, جس میں 10.5 ماہ سے عمران خان جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. زیادہ تر لوگ تو اپنی فیملیز کے ساتھ گھر پہ بیٹھے ہوئے اچھی زندگی گزار رہے ہیں بشمول پی ٹی آئی کے لوگوں کی. تو مجھے تو یہ اسٹریٹجی سمجھ میں نہیں آتی, اور اسی وجہ سے خدشہ یہی نظر آ رہا تھا, یہی پریشانی نظر آ رہی تھی, اسی لیے ہم یہ کہتے تھے. تو از اٹ اے پروڈکٹیو موو کہ ٹو پٹ ہم بیہائنڈ دی بارز فار دس لانگ, یا یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو رہی ہے فار ناؤ؟ کس کے لیے؟ عمران خان صاحب جو بیہائنڈ دی بارز ہیں, تو یہ کیا ایک پروڈکٹیو اسٹریٹجی ہے بائی دی گورنمنٹ؟ میں پوچھ رہا ہوں یہ پروڈکٹ ہیں آپ پارٹی کے پوائنٹ آف ویو سے یا جنہوں نے ڈالا ہے جنہوں نے ڈالا ہے ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں, حکومت کی بات کر رہا ہوں یا سسٹم کی بات کر رہا ہوں. یہ اب جب کہ وہ 325 دن ہو گئے انہیں, تو کیا یہ پروڈکٹیو ثابت ہو رہی ہے ان کے لیے جنہوں نے جیل میں ڈالا, یا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو چکی ہے یہ؟ میں نے تو کل بھی یہ بات کی تھی ایک انٹرویو کے اندر, کل یا پرسوں یہ بات کی تھی. 2023 میں اجمل میرا کسی نے انٹرویو لیا تھا, مجھے یاد نہیں اینکر کون تھے, اور انہوں نے مجھ سے سوال پوچھا. اب ہماری حکومت جا چکی ہے, ہم اپوزیشن کے اندر ہیں, رجیم چینج ہو چکا ہے, اور انہوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھا تھا, اور میں نے کہا تھا کہ اگلا ووٹ عمران خان کا ہے. آپ یہ الیکشن 6 مہینے کے بعد کرا لیں, کیونکہ اس وقت تاریخ کا نہیں تعین ہو سک رہا تھا کہ کب ہے الیکشن, یا یہ الیکشن 6 سال کے بعد کرا دیں, اگلا ووٹ عمران خان کا ہے. اب وہ 8 فروری کو آپ نے دیکھ لیا. اب کیونکہ وہ 8 فروری کا مینڈیٹ جو ہے اس کو تسلیم نہیں کیا گیا, اب میں پھر وہی بات دہراؤں گا. دیکھیں, عمران خان جتنی دیر جیل میں رہیں گے ان کا ووٹ بینک میں اضافہ ہو سکتا ہے, وہ ووٹ بینک کم نہیں ہو سکتا. تو سیاسی طور پر تو اگر آپ عمران خان کو کمزور کرنا چاہتے تھے تو جیل میں ڈالنے سے نقصان ہی ہوا ہے آپ کا. اگر آپ عمران خان کو سیاسی نقصان پہنچانا چاہتے تھے, عمران خان کی پاپولیرٹی نہیں کم ہو سکتی جب تک وہ جیل کے اندر ہیں. یہ ممکن ہے کہ شاید اور مزید بڑھ جائے. یعنی ان کے اہم ترین رہنما جو تھے پارٹی کے, پارٹی چھوڑ گئے, آپ بھی سیاست چھوڑ گئے, لوگوں پر پرچے ہوئے, مقدمات ہوئے, بلے کا نشان تک ان سے لے لیا گیا, آزاد حیثیت میں لوگ لڑے, اور اس کے بعد انہیں خود بھی جیل میں جانا پڑ گیا. اب پارٹی کے اندر دھڑے بندیوں کی خبر بھی میں آپ کو دے رہا ہوں, عباس بپی صاحب کا معاملہ ہو, شہریار آفریدی صاحب کا معاملہ ہو, اس سب سے بھی کوئی فرق نہیں پڑ رہا ان پہ, ان کی سیاست پہ, اور کیوں نہیں پڑ رہا؟ دیکھیں, یہ میں آج 8 فروری کے رزلٹ کے بعد نہیں کہہ رہا. میں جس دن اڈیالہ سے نکلا تھا اس کے اگلے دن اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی تھی. میں وہاں پہ کورٹ سے باہر نکلا تو ایک اسلام آباد کے بڑے اچھے صحافی ہیں, انہوں نے مجھ سے یہی سوال پوچھا کہ جی لوگ پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں اور اس سے کیا فرق پڑے گا. میں نے کہا تھا کہ عمران خان کا ووٹ بینک ہے, کوئی آئے جائے اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. سو ووٹ بینک عمران خان کا ہے, اور جو جیل میں ڈالنے سے کوئی سیاستدان جو ہے نا وہ کمزور نہیں ہوتا. آپ اگر چاہتے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت جو ہے وہ اس میں کمی آئے, تو آپ نے صرف عدالت میں ایک جج کو نہیں یہ ثابت کرنا کہ ہم ان پہ جو الزامات لگا رہے ہیں وہ الزامات سچے ہیں. آپ نے 25 کروڑ عوام کی عدالت میں یہ ثابت کرنا ہے. اور اگر پاکستان کے 25 کروڑ عوام جو ہیں ان کی نظر میں جو الزام لگائے جا رہے ہیں وہ سچے نہیں ہیں, تو عدالت جو مرضی فیصلہ کرتے رہے, اس سے ایک سیاستدان کی مقبولیت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. اور اس کی میرے خیال میں اپنی تاریخ کے اندر اگر آپ دیکھیں تو سب سے بڑی مثال جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو ہے. ان کو تو پھانسی دے دی گئی, اور وہ پھانسی دی گئی 1979 میں. اجمل آپ اس وقت پیدا نہیں ہوئے, 77 میں الیکشن ہوا, اس کے بعد جیل ڈال دیا گیا. 79 کے اندر 4 اپریل کو ان کو پھانسی دے دی گئی. اس کے 8 سال کے بعد مارشل لا لگا ہوا تھا, کوڑے لگ رہے تھے, صرف پیپلز پارٹی کے ورکرز کو نہیں, صحافیوں کو کوڑے لگائے جا رہے تھے, اور عوام کو دکھایا جا رہا تھا, ڈرایا جا رہا تھا, اور مارشل لا لگا رہا. اور بھٹو صاحب کو پھانسی دینے کے 8.5 سال کے بعد الیکشن ہوتا ہے, اور وزیر اعظم منتخب کون ہو کے آتی ہیں؟ بے نظیر بھٹو. ایگزیکٹلی. تو سیاستدان جو ہے وہ عدالت کے فیصلوں سے کبھی بھی متاثر نہیں ہوتے.